बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, चीन ने भारत के अंदर घुसकर सर्जिकल स्ट्राइक कर दिया क्योंकि चीनी अफवाज ने एक भारतीय कर्नल को फड़का दिया, दूसरे को मुर्गा बना दिया। याद रहे, चीन की तरफ से सड़क पर सरेआम एक भारतीय कर्नल को मुर्गा बनाया गया है। साथ ही साथ चाइना ने हमारे 20 फौजियों का सफाया कर दिया। भारत ने एतराफ़ भी कर लिया है। प्यारे दोस्तों, भारत के 45 फौजियों का सफाया किया गया और 5 को चाइना ने अगवा किया। भारत क्यों छुपा रहा है? भारत किसी भी वक्त बड़ा सानिया करने जा रहा है क्योंकि भारत ने अपनी बेइज्जती का बदला लेना है। चीन ने भारत के अंदर घुसकर कार्रवाई की है, उनके फौजियों को मारा है, साथ ही साथ अगवा किया है और अभी एक वीडियो भी जारी की है जिसमें देखा जा सकता है कि एक भारतीय कर्नल को मुर्गा बनाया गया है। कारगिल से बड़ा वाक़या हो गया क्योंकि 50 से ज़्यादा भारतीय फौजी लापता हो चुके हैं। भारत का कहना है कि चाइना ने कई भारतीय फौजी अगवा कर लिए हैं और पहाड़ी से नीचे फेंकने की धमकी भी दी है। नरेंद्र मोदी की तीनों अफवाज के चीफ से हंगामी मीटिंग जारी है। हालात काबू से बाहर हो गए हैं और अब उम्मीद ज़ाहिर की जा रही है कि भारत चीन के साथ मामलात को ख़राब करेगा और जवाबी हमला भी करेगा क्योंकि भारतीय फौजियों की बहुत ही ज़्यादा बेइज्जती हो चुकी है। कभी भारतीय फौजियों को अगवा किया जा रहा है, कभी पहाड़ी से नीचे गिराने की धमकियाँ दी जा रही हैं और अभी एक भारतीय अफसर को मुर्गा बनाकर उसकी वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल की गई है। याद रहे कि सिर्फ आज के दिन ही 4 से 5 घंटे पहले एक कर्नल समेत 2 भारतीय फौजियों का सफाया किया गया। चीन की तरफ से गोलियां चलाई गईं, हमले में पहल चीन की तरफ से की गई और चीन ने सीधी सीधी गोलियां भारतीय आर्मी के एहलकारों पे की। प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में मुकम्मल रिपोर्ट आपके साथ शेयर करेंगे और आपको बताएंगे कि भारतीय कर्नल को किस तरह से मुर्गा बनाया गया और किस तरह से भारतीय फौजियों को अगवा किया गया, किस तरीके से मारा गया और चीन की तरफ से क्यों धमकी लगाई गई कि हम भारतीय आर्मी के एहलकारों को पहाड़ी से नीचे फेंक देंगे। ये तमाम सूरत हाल देखने के बाद मोदी सरकार ने जो हंगामी मीटिंग की, उस मीटिंग में क्या फैसला किया गया, तमाम तफसीलात जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखिएगा। मौलवी समीन, मजीद वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले हमारी गुजारिश है कि जिन अहबाब ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में जुड़ी बेल आइकन को भी दबा दें ताकि न्यूज़ से रिलेटेड जब भी हम कोई वीडियो अपलोड करें वो सबसे पहले आप अहबाब को मिल सके। प्यारे दोस्तों, चीनी फौज ने एक भारतीय कर्नल को फड़का दिया, दूसरे को मुर्गा बना दिया। इतलात के मुताबिक आज भारतीय फौज की चीनी फौज के हाथों खूब पिटाई हुई और इस पिटाई की लड़ाई में चीनी अफवाज ने एक भारतीय कर्नल को मार दिया और दूसरे को मुर्गा बनाकर वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल कर दी। ज़राए के मुताबिक भारत और चीन के फौजियों के दरमियान मशरकी लद्दाख में झड़प के नतीजे में इंडियन आर्मी के कर्नल और दीगर अफसरान व फौजियों समेत 34 फौजी हलाक हो गए हैं। भारतीय फौज का कहना है कि पीर की शब मशरकी लद्दाख के इलाके गलवान में लाइन ऑफ कंट्रोल पर दोनों मुल्कों के फौजियों के दरमियान कशीदगी के खात्मे के सिलसिले में इजलास जारी था। भारतीय फौजियों ने दावा किया कि झड़प के दौरान चीन के फौजियों का जानी नुकसान भी हुआ है। दूसरी जानिब चीन ने भी वाक़े की तस्दीक करते हुए इल्ज़ाम आयद किया है कि भारत मुतनाज़ा सरहद को अबूर करने की कोशिश कर रहा था और वो चीनी फौजियों पर हमले का जिम्मेदार है। चीनी वजारत खारजा के तर्जमान ने मंगल को जारी अपने एक बयान में कहा है कि भारतीय फौज ने पीर को 2 मरतबा सरहद को अबूर किया जिसके नतीजे में दोनों ममालिक की सरहद फोर्सेस के दरमियान जिस्मानी झड़प हुई। चीन और भारतीय फौज के अफसरान के दरमियान कशीदगी के खात्मे के लिए मुज़ाकरात भी हो चुके हैं। खबर रसां अदारे AFP के मुताबिक भारतीय फौज के एक सीनियर अफसर ने नाम ज़ाहिर न करने की शराइत पर बताया है कि दोनों फौजों के दरमियान झड़प में असले का इस्तेमाल नहीं हुआ। श्रीनगर से व्हाट्सएप अमेरिका के नुमाइंदे यूसुफ जमील के मुताबिक वाक़े के बाद नई दिल्ली में वज़ीर दफ़ा राजनाथ सिंह ने चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ जनरल बिपिन रावत और मुसल्लह अफवाज के तीनों शोबों के सरबराहों से बंद कमरे में मुलाकात की। हुकूमती ज़राए के मुताबिक अजलत में बुलाई गई इस मीटिंग में वज़ीर ख़ारजा S जयशंकर ने भी शिरकत की। प्यारे दोस्तों, लगातार एक हफ्ते के दौरान मोदी सरकार और उनके जनरलों में मुसलसल मीटिंग हो रही है क्योंकि चीन ने अपनी तमाम सरहदें पार कर दी हैं।
چین نے پہلے بھارتی علاقوں میں گھسنے کی کوشش کی، جب اندر داخل ہو گئے تو لداخ اور سکم پر قبضہ کیا، پھر آہستہ آہستہ کر کے تمام تر علاقے کو اپنے انڈر میں لے لیا، وہاں پر بارود، اسلحہ اور کیمپ لگائے اور اب بھارتی فوجیوں کا بھی صفایا کرنا شروع کر دیا ہے۔ ساتھ ہی چین کی طرف سے یہ بھی سٹیٹمنٹ آئی ہے کہ ہم نے جن بھارتی اہلکاروں کو گرفتار کیا، اپنے قبضے میں کیا ہے، ان کو ہم پہاڑی سے نیچے پھینک دیں گے اگر ہمارے مطالبات جلد سے جلد نہ مانے گئے۔ اس کے علاوہ چینی افواج نے آج ایک دن میں 2 سے 3 مرتبہ بھارت پر حملہ کیا اور 2 سے 3 افسران کو جان سے مار ڈالا اور ساتھ ہی ساتھ ایک افسر کو مرغا بھی بنایا اور اس کی ویڈیو بنا کر سوشل میڈیا پر وائرل کر دی۔ پیارے دوستو، چینی افواج کے ہاتھوں مارے جانے والے بھارتی فوجیوں کی تعداد 34 سے بھی زیادہ ہو گئی ہے اور کچھ میڈیا پر یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ 50 سے زیادہ بھارتی فوجی اس وقت جہنم وصل ہو چکے ہیں۔ اطلاعات کے مطابق بھارت اور چین کے فوجیوں کے درمیان لداخ کی سرحدی علاقے میں وادی گلوان میں جھڑپیں شروع ہوئی ہیں، جن کے نتیجے میں ایک کرنل سمیت 34 سے زائد بھارتی فوجی جہنم وصل ہو چکے ہیں۔ ذرائع کے مطابق ایک سینئر بھارتی فوجی جنرل نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ آخری اطلاعات کے آنے تک چینی فوجیوں کے ہاتھوں مرنے والے بھارتی فوجیوں کی تعداد 50 سے بھی زیادہ ہو سکتی ہے۔ یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ ان میں کئی جونیئر فوجی افسران بھی شامل ہیں۔ بھارتی فوج نے اپنے بیان میں لداخ کے پہاڑی علاقے میں واقع وادی گلوان میں جھڑپ میں طرفین کی جانب سے نقصان کی اطلاع دی ہے، لیکن کچھ کے جانی نقصان کا یہ بھی کہا گیا ہے کہ ان کے سر تن سے جدا کیے گئے ہیں۔ بھارت کو ان جھڑپوں کا منہ توڑ الزام ٹھہرایا جا رہا ہے کیونکہ بھارت ان علاقوں کو خالی نہیں کر رہا۔ جلد سے جلد اگر ان علاقوں کو مکمل طور پر بھارت خالی نہیں کرے گا تو بھارتی آرمی کے اہلکاروں کو اسی طرح سے اٹھایا جائے گا اور ان پر ظلم کیا جائے گا۔ یاد رہے کہ اسی طرح کی صورتحال بھارت 9 ماہ سے کشمیر کے اندر کر رہا ہے۔ بھارت کو اندازہ ہوگا کہ کشمیر پر جو صورتحال ہے، کشمیری معصوم کس طرح سے زندگی گزار رہے ہیں۔ اس علاقے میں تعینات بھارتی فوج کے ایک افسر نے اپنی شناخت ظاہر نہ کرنے کی شرائط پر فرانسیسی خبر رساں ایجنسی AFP کو بتایا کہ اس واقعے میں کوئی گولی تو نہیں چلی، لیکن 2 سے 3 مرتبہ ہاتھا پائی اور لڑائی ہوئی ہے۔ ادھر بیجنگ سے آج ایک بیان میں جھڑپ کی تصدیق کی گئی ہے، لیکن اس میں ہلاکتوں کا کوئی ذکر نہیں کیا گیا۔ بھارتی فوجیوں پر چینی علاقوں میں در اندازی کا الزام عائد کیا گیا ہے اور کہا جاتا ہے کہ انہوں نے پہلے چینی اہلکاروں پر حملہ کیا تھا۔ چینی وزارت خارجہ کے ترجمان نے کہا، بھارتی فوجیوں نے 2 مرتبہ سرحدی لکیر کو عبور کیا ہے اور چینی اہلکاروں پر حملہ کیا ہے۔ اس کے نتیجے میں طرفین کی سرحدی فورسز کے درمیان جسمانی ٹکراؤ ہوا ہے۔ پیارے دوستو، چین اور انڈیا کے درمیان معاملات بہت ہی زیادہ خراب ہو چکے ہیں۔ چین نے بھی اپنی تمام سرحدیں پار کر دی ہیں کیونکہ بھارت علاقوں کو جلد سے جلد خالی نہیں کر رہا۔ دوسری طرف بھارتی میڈیا کے مطابق تصادم کا واقعہ اس وقت پیش آیا جب بھارتی فوج نے پیپل لبریشن آرمی کے ٹینٹ ہٹانے کے لیے پیش قدمی کی۔ بھارتی فوج کا دعویٰ تھا کہ چینی فوج نے اس ٹینٹ کو پوزیشن کو پوائنٹ 14 کے پاس لگایا تھا، جو علاقہ حقیقی کنٹرول لائن کے بھارتی زیر انتظام میں آتا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ یہ بھی خبریں آ رہی تھیں کہ چین نے بھارتی علاقے پر قبضہ کر لیا اور بھارتی فوج کو دھکیل دیا۔ چین اور بھارت کے مابین 6 جون کو مذاکرات بھی ہوئے، لیکن چین پیچھے نہیں ہٹا۔ بھارت کی تمام تر کوششیں ناکام ہوئی۔ بھارتی فوج نے چینی فوج کو ہٹانے کی کوشش کی اور کرنل سمیت 34 اہلکار چینی فوجیوں کے ہاتھوں مر گئے۔ بھارتی خبر رساں ادارے کے مطابق چینی فوج بھارتی فوج کے ساتھ جنگ کے لیے تیار تھی اور یہ جنگ اسلحے سے نہیں ہوئی، ایک بھی گولی نہیں چلی۔ چینی فوج نے بھارتی فوج پر ڈنڈوں، مکوں اور پتھروں کا استعمال کیا۔ چینی فوج نے ڈنڈوں کے آگے کیلیں لگا رکھی تھیں جس سے بھارتی فوجی زخمی ہوئے اور بعد ازاں ہلاک ہوئے۔ پیارے دوستو، بھارتی آرمی اور ان کے اہلکاروں کو ان کے کرموں کی سزا مل رہی ہے کیونکہ مقبوضہ وادی کے اندر 9 ماہ سے کرفیو نافذ ہے اور یہی صورتحال بھارت مقبوضہ وادی کے اندر بے گناہ مسلمانوں پر کر رہا ہے۔ پیارے دوستو، اگر آج کی ویڈیو آپ کو ہماری پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں اور پاک آرمی اور عمران خان صاحب کے حق میں ایک نعرہ کمنٹس میں ضرور لگا دیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔